बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और कल से ये बहस जारी है कि अगर पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप में खेलने नहीं जाएगा तो पाकिस्तान का क्या नुकसान होगा। लोग ये नहीं पूछ रहे कि फ़ायदा क्या होगा, लोग ये पूछते हैं कि अगर ICC के टूर्नामेंट में खेलने से इनकार करें तो क्या नुकसान होता है। बहुत नुकसान होता है अगर आप जो है ICC के किसी टूर्नामेंट में शिरकत करने से इनकार कर दें तो ICC को तो नुकसान होगा, भारत को नुकसान होगा जो कि मेज़बान है, श्रीलंका को नुकसान होगा, खुद पाकिस्तान को कितना नुकसान होगा। ये वो सवाल है जो लोग पूछते हैं। लेकिन मैंने ये जो बात कही कि बहुत नुकसान होगा, ये इस तनाज़र में कही कि अगर कोई क्रिकेट बोर्ड जो है इनकार करता है कि वो T20 वर्ल्ड कप में नहीं खेलेगा तो उसको क्या नुकसान होगा। इस पर इस वक्त जो गैर मुल्की अखबारात यानी इंडियन अखबारात भी जो ले लें तो वहाँ पर ये बहस जारी है। पाकिस्तान से भी तजियाकार जो है इस पर बात कर रहे हैं, लेकिन वाज़िया और आसान अल्फाज में मैं आपको सिर्फ समझाना चाहता हूँ कि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान ICC आमदन का चौथा बड़ा शराकतदार है, यानी पाकिस्तान ICC को होने वाली किसी टूर्नामेंट की आमदन का चौथा बड़ा शराकतदार है। उससे पहले इंडिया, सबसे पहले इंडिया, फिर इंग्लैंड, फिर ऑस्ट्रेलिया और उसके बाद चौथा नंबर पाकिस्तान का है। और पाकिस्तान की ये आमदन करोड़ों डॉलर में होती है। और क्या पाकिस्तान अगर इनकार करता है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अगर इनकार करता है तो ये करोड़ों डॉलर उसको नहीं मिलेंगे। एक अंदाजे के मुताबिक अगर पाकिस्तान इन मुकाबलों में हिस्सा नहीं लेता है तो उसको तकरीबन 1,45,00,000 डॉलर का नुकसान हो सकता है। और ये कहा है जी स्पोर्ट्स तजियाकार हैं नीरव भाटिया, उनकी ये बात है। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में भी पाकिस्तान को किसी टेस्ट चैम्पियनशिप में और क्रिकेट वर्ल्ड कप में शिरकत होने से रोका जा सकता है, यहाँ बाहर किया जा सकता है। इसके बाद वो एक बहस आ गई जी कि नुकसान क्या होगा, ICC को नुकसान क्या होगा। तो ICC जो है इस पर लाखों करोड़ों डॉलर कमाती है। फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने बताया कि पाकिस्तान इंडिया के जो मैचेस होते हैं उनमें 1 अरब डॉलर तक 20 सालों में कमाया जा चुका है। यानी आप अंदाज़ा करें कि ये कितनी रकम है जिससे जो है ज़्यादा की आमदनी, मतलब 1 अरब डॉलर से ज़्यादा की आमदनी हुई है। और इससे अगर ये मैचेस अब नहीं होते हैं इंडिया पाकिस्तान के किसी भी ICC टूर्नामेंट में तो इससे ICC को भारी नुकसान जो है उठाना पड़ेगा। और ICC जो है फिर और जो है वो हो जाएगा उसके लिए इंडिया के आके हाथ पिलाने को, जो कि पहले भी हाथ पिलाता ही है। खैर उसमें तो क्या कहना। फिर वो तजिया आया जी कि जो एयर टाइम है ये भी सबसे महंगा पाकिस्तान और भारत के मैचेस का बिकता है, क्योंकि इनको तकरीबन 2 अरब अफराद देख रहे होते हैं क्रिकेट को। इतनी क्रिकेट देखनी जो है आप अंदाज़ा करें ना, 1.25 अरब 1.5 अरब तो वही है जो कि इंडियंस हैं। और फिर उसके बाद दुनिया में क्रिकेट फैंस हैं जो इन दोनों की रिवलरी को देखते हैं। फिर पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, यानी जहाँ जहाँ क्रिकेट देखी और समझी जाती है वहाँ पर इसको किया जाता है। और इसलिए कहा जा रहा है कि ये शायद पाकिस्तान के लिए मुमकिन ना हो कि इसका इनकार करे, क्योंकि इनकार करेगा तो जिस तरह भाटिया साहब ने कहा कि जी ये नीरव भाटिया ने कहा कि ये ICC वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप से और वर्ल्ड कप से बाहर हो सकता है। और यही इमेज जो है बनाया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा। ये है वो सवाल का जवाब जो मैंने शुरू की थी जिससे बात कि क्या कितना बड़ा नुकसान होगा। 1% का नुकसान नहीं होगा पाकिस्तान का। अगर पाकिस्तान खेलने से इनकार करता है तो पाकिस्तान का ना जो हिस्सा है उसको मिलना है उससे इनकार किया जाएगा, ना जो है उसको किसी टूर्नामेंट में शामिल होने से रोका जा सकता है। इस बात को ज़रा समझने की ज़रूरत है। देखें, इससे पहले दुनिया में इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के जितने इवेंट्स थे उसमें कोई टीम अगर शिरकत नहीं करती थी तो ये कानून था कि उसको आने वाले टूर्नामेंट से बाहर निकाल दिया जाए, जुर्माना आयद किया जाए। उस पर यह जुर्माना फ़ीस की सूरत में भी था और ये भी था कि जितने अखराजात हैं उसकी भी कुछ परसेंटेज थी जो कि दी जाए, क्योंकि ICC तो जो ग्राउंड में मार्किंग होती है, जो इश्तारात लगते हैं, जो बाउंड्री लगती है, जो टिकट बिकती हैं, जो उसकी सबसे बड़ा जो है किरदार जिसमें
وہ رائٹس ہیں جس کو میڈیا رائٹس بولے جاتے ہیں، اس میں سے جو کماتی ہے براڈ کاسٹنگ رائٹس جس کو کہتے ہیں، اس سے پیسہ کماتی ہے، اس میں فرق آتا ہے۔ جب اس میں فرق آتا ہے تو پھر اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس ملک کو اس نقصان کا ازالہ کرنا پڑے گا، یعنی اس کو دینا پڑے گا۔ لیکن ہوا کیا؟ بھارت نے اپنی ہٹ درمی اور اپنی ضد کے اپنی نا کی تسکین کے لیے یہ کہنا چاہیے، قانون بنوایا آئی سی سی میں کہ اگر کوئی ملک کسی ٹیم کے کھلاڑیوں کو روکے تو کرکٹ بورڈ کا تو کوئی قصور ہی نہیں ہوتا، وہ تو جانا چاہتا ہے لیکن کیسے جائے جب اس کو اس کے ملک کی طرف سے، گورنمنٹ کی طرف سے اجازت ہی نہیں دی جاتی کہ وہ فلائی کر سکے، تو وہ اس کے لیے کیسا جو ہے حکم آئی سی سی کا ماننے یا گورنمنٹ کا ماننے تو لازمی بات ہے۔ نیشنلٹی تو اس گورنمنٹ کی ہے، یعنی اس ملک کی ہے، تو اگر اس سے اجازت نہ ملے تو کیا کیا جائے؟ لہٰذا اسے چھوڑ دیا جائے، اس کے ساتھ کوئی جرمانہ اور کوئی سزا کا سلوک نہ کیا جائے۔ یہ انڈیا نے اپنے لیے بنایا تھا تاکہ اس کو پاکستان نہ آنا پڑے۔ یہ قانون اس لیے بنا تھا تاکہ ہر دفعہ یہ کہا جائے کہ انڈین کرکٹ بورڈ تو آنے کو جی جناب تیار ہے، وہ ٹیسٹ سیریز بھی کھیلنے کو تیار ہے، یہ بھی تیار ہے کہ دو طرفہ جو ہیں سیریز کا انعقاد کرایا جائے، لیکن کیا کیا جائے؟ گورنمنٹ کے ساتھ تعلقات جو ہیں آپ کے ملک کے ٹھیک نہیں ہیں اور گورنمنٹ کی ایڈوائزری ہے کہ آپ سفر نہ کریں۔ اس صورت میں انڈین کرکٹ بورڈ جو ہے اس کے ہاتھ بندھے ہیں، اسی طرح باندھ لیں، اس طرح باندھ لیں، جیسے مرضی باندھ لیں، اس طرح باندھ لیں، ہاتھ بندھے ہیں۔ تو اب بھی اسی لیے پاکستان کرکٹ بورڈ نے بھی بال جو ہے گورنمنٹ کی کورٹ میں پھینک دیا ہے کہ گورنمنٹ اجازت دے گی تو چلے جائیں گے۔ اجازت تو ملک سے باہر آنے جانے کی گورنمنٹ نے دینی ہوتی ہے، پاسپورٹ کون بناتا ہے، فلائٹس کون چلنے دیتا ہے؟ تو اسی لیے یہ کورٹ میں پھینک دی گئی۔ اور کل چیئرمین کرکٹ بورڈ سید محسن رضا نقوی کی ملاقات بھی ہوئی، اور یہ ملاقات جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے ہوئی۔ اس کے بعد کچھ ذرائع سے آنے والی خبروں کو الٹ دیا گیا اور ان کو واپس لینا پڑا جب یہ کہا گیا کہ اس کے متعلق فیصلہ جمعے یا پیر کو متوقع ہے، یعنی اس وقت کیا جائے گا۔ سید محسن رضا نقوی کا وہ ٹویٹ جس میں انہوں نے شہباز شریف کے ساتھ ملاقات اور اس کے بعد یہ بتایا کہ یہ اہم معاملہ ہے، قومی سلامتی کا معاملہ بھی ہے، کیونکہ پاکستان اور انڈیا کے تعلقات کیا ہیں اس کو بھی مد نظر رکھنا ہے۔ لیکن سب سے ضروری چیز یہی ہے کہ ٹیم تو اسی وقت ٹریول کرے گی جب گورنمنٹ آف پاکستان اجازت دے گی، اور اس کے لیے انہوں نے وزیر اعظم سے کہا ہے کہ وہ فیصلہ کریں تاکہ ٹیم کی تیاریوں کو مزید تیز کیا جائے اور ٹیم بھجوانے اور نہ بھجوانے کا فیصلہ جو ہے اس کو پبلک کیا جائے۔ انتظار آپ کو جمعے یا پیر تک کا کرنا پڑے گا، میرا خیال ہے پیر کو ہوگا، جمعے کو نہیں۔ یہ ملاقات بھی پیر کو ہی ہے نا، اگلے بھی پیر کو ہی ہوگی۔ اچھا، اس وقت تک انتظار کرنا پڑے گا اور اس سے پہلے نہیں، جمعے کو یا پیر کو یہ اس پہ کیا کہا جائے اور کس دن ہوگا، لیکن ہوگا۔ اور کیا ہوگا یہ بھی میں نے آپ کو سمجھا دیا کہ پاکستان کا نقصان نہیں ہوگا، نقصان ہوگا تو بھارت کا ہوگا، نقصان ہوگا جے شاہ کا ہوگا، آئی سی سی کا ہوگا، براڈ کاسٹرز کا ہوگا، ایڈورٹائزرز کا ہوگا۔ نہیں ہوگا نقصان تو پاکستان کا نقصان نہیں ہوگا۔ بے فکر رہیں، مست رہیں، بھارت کا مزہ لیں، اس کا میڈیا دیکھیں کیسی چیخو پکار کر رہے ہیں، وو کر رہے ہیں، اور اپنی باتیں بھول گئے کہ وہ کہا کرتے تھے کہ ہم تو آنے کو تیار ہیں، گورنمنٹ آنے نہیں دیتی ہے۔ تو بھائی اب بھی اگر گورنمنٹ نہیں آنے دے گی تو پاکستانی ٹیم آپ کی میزبانی میں ہونے والے ورلڈ کپ میں شرکت نہیں کرے گی۔ گڈ بائے، ٹاٹا، مزہ آیا، اللہ حافظ۔